बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे ट्रंप मुलाकात के लिए तैयार, ईरान का इनकार, पाकिस्तान की भरपूर कोशिशें और पीटीआई की क़यादत तनकीद की जद में, इन सब पर बात करेंगे। सबसे पहले ट्रंप के हवाले से बता दूं कि ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट के मुताबिक जो है डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मुज़ाकरात जारी रहने चाहिए। अब लगता है कि कोई फरीक खेल नहीं खेल रहा, यानी सब संजीदा हैं। उन्होंने बताया कि अमरीकी वफद में नायब सदर जेडी वैंस और स्टीव विटकॉफ और जो है जेरड किश्नर शामिल हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने यह भी कहा कि अगर कोई अहम पेशरफ्त होती है तो वो ख़ुद ईरानी क़यादत से मुलाकात करने के लिए तैयार हैं। तो ये असल में अब मसला ये है कि ट्रंप चाह रहे हैं कि उनकी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो वो चाह रहे हैं, जैसे कि वो विक्ट्री चाह रहे हैं तो उस पर मैं ख़ुद जाऊं, इस तरह का मुआहदा हो जाए। तो ईरान तो इस पर नहीं मानेगा ना। ईरान सारा कुछ लड़ने के बाद अगर मुज़ाकरात की टेबल पर ये सब कुछ गवा दे तो वो तो उसे सूट नहीं करता। मैं आगे चल के बताता हूँ आपको ईरान ने क्या कहा है। ट्रंप ने कहा है ईरानी क़यादत से मुलाकात के लिए तैयार हूँ। इन मुज़ाकरात की सबसे अहम शर्त यह है कि ईरान एटमी हथियार बनाने का मनसूबा मुकम्मल तौर पर ख़त्म करे। तो ईरान तो पहले भी इस बात पर, मैं ये जानबूझकर, ये तो एक बयानिया बनाने की कोशिश की जाती है। ईरान एटमी हथियार बनाने पर चूँकि मैंने आपको पहले भी बताया है, सब लोग ये बात कर चुके हैं कि शहीद आयतुल्लाह ख़ामनाई जो हैं, अली ख़ामनाई जो हैं, उनका ये फतवा है कि वो इस तरफ नहीं जाएंगे। लेकिन ये एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है ताकि विक्ट्री मिल सके। और सदर ट्रंप ने यह भी कहा कि ईरान को अपने जौहरी हथियारों से दस्तबरदार होना होगा। अगर ऐसा हो जाए तो ईरान एक बेहतरीन मुल्क बन सकता है। यानी कि अब इनकी जो पैगामात है ना ट्रंप के, वो ऐसे बू आती है जैसे तकब्बर की बू नहीं होती, वो इनसे आ रही है कि जिस तरह ये मतलब कि एक तरफ धमकियाँ, फिर साथ ही जो है वो मुज़ाकरात की बात कोई समझ नहीं आ रही कि बिल्कुल इनका कोई भी बंदा पक्का नहीं कह सकता कि ये करने क्या जा रहे हैं, क्योंकि इनका ये पल में तोला पल में माशा वाला साहब है। तो सोशल ट्रूथ पर जो उन्होंने पैगाम जारी किया है उसमें उन्होंने कहा है, बताया कि अगर ईरान ने इन शराइत को मानने से इनकार किया या मुज़ाकरा नाकाम हो जाते हैं तो अमेरिका कदम उठाएगा। लेकिन उन्होंने इशारा दिया कि सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है। उन्होंने ये भी कहा कि इसराइल ने मुझे कभी ईरान के साथ जंग में शामिल होने के लिए नहीं कहा। 7 अक्टूबर के वाक़यात मेरी ज़िंदगी भर की राय ने मुझे ये सोचने पर मजबूर किया कि ईरान को कभी भी जौहरी हथियार हासिल नहीं करने चाहिए। मैं जाली खबरों, तजियाकारों और दूसरे रिपोर्ट्स मुकम्मल हैरत के साथ देखता हूँ और पढ़ता हूँ। इनकी 90% बातें झूठ और गढ़ी हुई कहानियाँ होती हैं। और पोल्स भी जो है इसी तरह धांधली ज़्यादा होते हैं जैसे 2020 के सदारती इंतखाबात में धांधली की गई थी। उन्होंने कहा बिल्कुल वेनेजुएला के नताइज की तरह जिस तरह मीडिया बात करना पसंद नहीं करता, ईरान के नताइज भी हैरान कुन होंगे। अब ये देखें, यहाँ पर अब वो कह रहे हैं कि वेनेजुएला की तरह नताइज जो है हैरान कुन होंगे। तो आपने पूरा जोर लगा लिया दोनों मुल्कों ने, इसराइल ने और अमेरिका ने। तो ईरान ने तो भरपूर उतनी ही ताकत के साथ अपना दिफा किया है और दिफा करने में कामयाब हुए हैं। और आपके पास पैसे की कोई कमी नहीं, वसाइल की कोई कमी नहीं, और एक तरफ एक जंगज़दा मुल्क उसने देखो तकनीक अनाज नचा के रख दिया है। उन्होंने अपना दिफा भरपूर तरीके से किया, इस्तेकामत के साथ वो आज भी खड़े हैं। तो उन्होंने कहा अगर ईरान के रहनुमा हुकूमत की तब्दीली के बाद होशियार हुए तो ईरान एक बेहतरीन और खुशहाल मुस्तकबिल हासिल कर सकता है। तो वो बार बार ये की बात कर रहे हैं कि हम जनाब ये कर सकते हैं और ये खुशहाल मुल्क बन जाएगा। और 40 साल से पाबंदियाँ किसने लगाई हुई थी? अमेरिका ने लगाई हुई थी। अब इनकी गर्दन जो है वो ईरान के हाथ में आ चुकी है, असल बात ये है। और दूसरी जानिब ईरान ने आज जो बात की है वो बिल्कुल क्लियर की है। अभी तक की जो सूरत हाल है कि इनका वफद वहाँ से निकल आया है पाकिस्तान। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इतलात आ रही है कि पाकिस्तान पहुँच गया है। अब जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इसमें ईरान का अभी तक जो स्टैंड है वो ये है कि ईरान का मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए पाकिस्तान ना आने का ऐलान है। तर्जुमान के मुताबिक मौजूदा हालात में तेहरान की जानिब से वाशिंगटन के साथ बराह रास्त बातचीत के अलावा के हवाले से कोई पेशरफ्त ज़ेरे गौर नहीं। इस्माइल बकाई के मुताबिक अमेरिका ने यह साबित किया है कि वो सफारती अमल को आगे बढ़ाने में संजीदा नहीं है। उन्होंने कहा अमेरिका ने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की है और ईरान ने पाकिस्तान को बता दिया है।
تو یہ اب بالکل کلیئر صورتحال ہے. اور دوسری جانب پاکستان کی کوششیں بھی جو ہیں وہ تیز ہیں. پاکستان ایران کے ساتھ پاکستان رابطہ کر رہا ہے اور رابطے میں ہے. دیکھیں اب کیا جواب آتا ہے. جب تک میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تک تو یہی بات ہے کہ ابھی تک ایران نہیں مان رہا. تو فیلڈ مارشل جو ہیں ہمارے عاصم منیر صاحب، انہوں نے بھی آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی اور کے حوالے سے کہا ہے کہ مذاکرات میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہیں. برطانوی خبر رساں ایجنسی نے پاکستانی سیکورٹی ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطہ کیا جس میں مذاکرات کے حوالے سے بات چیت کی گئی اور ان کو یہ بتایا کہ آبنائے ہرمز میں جو آپ نے ناکہ بندی کی ہے یہ مذاکرات میں بہت بڑی رکاوٹ ہے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ امریکہ ایک طرف سے مذاکرات کر رہا ہے اور دوسری جانب سے یہ پوری دھمکیاں بھی لگا رہا ہے اور وہاں پر ناکہ بندی بھی کی ہے اور جس کا جواب بھی دیا ہے ایران نے. فائرنگ ایران نے بھی کی ہے، ان کی جانب سے بھی ہوئی ہے اور یہ سیز فائر جو ہے نا وہ اس ٹائم اس کی نوک جھونک جو ہے نا وہ جاری ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے جنگ کے والے سے. ابھی تک اللہ کرے کہ یہ پاکستان کی کوششیں کامیاب ہوں اور بہتر رزلٹ ملے. اس کو جنگ بندی ہونی چاہیے، انسانی جانوں کا ضیاع نہیں ہونا چاہیے. اور جب معاملات ایسی مذاکرات کی طرح سمجھوتا ہو جس سے دونوں فریقین اور خاص کر ایرانی عوام جو ہے اور ایرانی حکومت جو ہے ان کی فیور میں جائے، کیونکہ ان سے 30 سال پہلے کی ان پر پابندیاں ہیں. انہوں نے بہت مشکل دور گزارا ہے لیکن انہوں نے سروائیو کرنا سیکھا ہے. ان کو سلام پیش کرنا چاہیے. اور آخر میں ہم بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ تنقید کی زد میں ہے. کل جلسہ ہوا، بہترین جلسہ تھا. لوگ آئے، لوگ عمران خان کے نام پر نکلتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جمع غفیر تھا لوگوں کا. لیکن اب ویڈیوز آ رہی ہیں جلسے کے باہر جب بعد میں لوگوں نے انہوں نے کوئی لائے عمل نہیں دیا عمران خان کی رہائی یا ملاقات کے حوالے سے یا ان کے اپنا ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، تو اس پر لوگ بڑے سیکھ پا ہیں اور سوشل میڈیا پر بھرپور قسم کی تنقید کی جا رہی ہے. لہذا پی ٹی آئی کی قیادت کو یہ سوچنا ہوگا کہ عمران خان اور عوام اس ٹائم مکمل جڑے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ عمران خان کی کوئی، آپ جس طرح کوئی لائے عمل دینے میں ابھی تک ناکام ہے، کوئی عمران خان کی بات ایسی آ گئی باہر اور عمران خان نے کوئی پیغام ایسا دیا جس سے پھر آپ کی درگت بن جائے گی. اور آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ کس طرح اس کو لے کے چلنا ہے، کیونکہ یہ بات یاد رکھیں کہ علی امین گنڈا پور کے دور میں ملاقاتیں بھی ہوتی تھیں اور ملاقاتوں کے علاوہ عمران خان کی جو یہ طبی مسائل بھی نہیں تھے اس ٹائم. تو یہ صورتحال ہے. اس پر اب جو ہے سہیل افریدی پر بہت بھاری ذمہ داری ہے. اسٹریٹ موومنٹ کا عمران خان نے ان کو کہا ہوا ہے اور اب اور کیا کیسے پیغام دیا جاتا ہے. تو لہذا سہیل افریدی اور پی ٹی آئی قیادت کو سوچنا ہوگا. اور دوسری جانب محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں جن کو اپوزیشن لیڈر بنایا ہے، یہ ساری زندگی اپوزیشن لیڈر نہیں بنے، تو ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے آواز بلند کرنی ہے. پارلیمنٹ کے فلور پر آپ آواز بلند کریں. اور نورین نیازی صاحبہ نے کہا کہ سلمان صفدر نے ہمیں بتایا کہ عمران خان اپنی آنکھ اور قید تنہائی کی وجہ سے بہت تکلیف میں ہیں. پی ٹی آئی کو ساری سیاست چھوڑ کر عمران خان کے لیے کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ عمران خان اپنے لیے یہ بار بار بہنیں کہہ رہی کہ اپنے لیے رہائی کے لیے کال نہیں دیں گے، یہ کبھی نہیں کہیں گے میرے لیے نکلیں. تو لہذا پی ٹی آئی کی قیادت کو اس پر سوچنا ہوگا اور اس پر اپنا مضبوط لائے عمل بنانا ہوگا. ورنہ یقین کریں جو معاملات ان کے ساتھ ہونے جا رہے ہیں یا جو معاملات عوام کو جس طرح غم و غصہ ہے، یہ حکومت کو چھوڑ کر ان کی طرف معاملات اب شروع ہو چکے ہیں سوشل میڈیا میں. تو ان کو اپنی اداؤں پر غور کرنا چاہیے. باقی آئندہ دیکھتے ہیں کہ آج کیا صورتحال بنتی ہے. یہ اب 24 گھنٹے انتہائی اہم ہے. اس کے بعد ورنہ ٹرمپ تو کہہ رہا ہے کہ ہم بہت بڑا حملہ کر سکتے ہیں. تو اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.